फज्र की सुन्नत और फर्ज के दरमियान रोजाना 100 मरतबा ये तस्बीह पढ़ो, सुब्हानल्लाहि व बिहम्दिही सुब्हानल्लाहिल अज़ीम। चारों दरवाजों से माल ना आए, गुलामी लिख देंगे। पढ़ के देखो, क्योंकि मुझे अपनी ज़बान पे भरोसा नहीं, मुझे तो रसूलुल्लाह की ज़बान पे भरोसा। हुजूर ने फरमाया, जो आसमान के फरिश्ते जमीन पे उतर के रोजी बांटते, वो यही कहते कहते बांटते। रात में 3 बजे तक जागते हो, टीवी देखते, फिल्में देखते, 12 बजे तक सोते पड़े रहते हो, कैसे बरकत होगी? फजर में उठो, पूरे घर को उठाओ, बच्चों को उठाओ, माँ की जिम्मेदारी सबको उठाए, नमाज का माहौल बनाओ घर में, और ये तस्बीह पढ़ो सब लोग, सुब्हानल्लाहि व बिहम्दिही सुब्हानल्लाहिल अज़ीम अस्तगफिरुल्लाह। उसके बाद रोजाना 100 बार इस्तिगफार पढ़ो, ये तस्बीह 100 बार, 100 बार इस्तिगफार, 313 बार मेरे आका पे दुरूद शरीफ पढ़ो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मुख्तसर दुरूद शरीफ हर जुमेरात को गौसे पाक, गरीब नवाज और बुजुर्गों के नाम की फातिहा दिलाओ। अगर तुम्हारे घर के हालात ना बदले, फिर मुझसे आके मिल लो। इससे बड़ा ताबीज कोई दे सकता है? इतना गारंटेड ताबीज कोई दे सकता है? फजर की सुन्नत फर्ज के दरमियान ये तस्बीह, 100 बार इस्तिगफार, 313 बार दुरूद शरीफ, हर जुमेरात को गौस पाक, गरीब नवाज बुजुर्गों के नाम की फातिहा। नई हैसियत है शक्कर पे डिलाओ, नई हैसियत है पानी रख दो, फिर तुम्हारे घर के हालात न बदले। मैं कोई दूर थोड़ी रहता हूँ मेरे भाई, ना यूपी से आया हूँ, ना बिहार से आया हूँ, ना बंगाल से आया हूँ, ना गुजरात से आया हूँ, ना राजस्थान से आया हूँ। तुम्हारे मेरे घर के दरमियान 5 मिनट का फासला है, बाइक दौड़ा कर आ जाना। घर पे नहीं मिलता तो मरकज तो सबको पता है, या रसूल आओ तो सही, करके तो देखो। मुझे अपनी बात पे नहीं, अपने आकाओं की जात पे भरोसा है, इसलिए कि इन छोटी सी उम्र में इन आंखों ने इतने जलवे देखे हैं। आपके घर में रखा हुआ है सब कुछ, अमल तो करो ना। डॉक्टर की दवाइयां जेब में लेके फिरने वाला कभी शिफा पा सकता है? नहीं, उसको खाना पड़ेगा, प्रैक्टिकल में आना पड़ेगा। तो हुजूर तो फरमा रहे, ये जो सुब्हानल्लाहि व बिहम्दिही सुब्हानल्लाहिल अज़ीम है, आका फरमाते हैं सुबह के वक्त फरिश्ते जो रोजी बांटने निकलते हैं, तो वो यही तस्बीह पढ़ते पढ़ते रोजी बांटते हैं, और जो ये तस्बीह पढ़ता है वो रोजी के लिए कभी महरूम नहीं रहता। बहरहाल, तो सरकार गरीब नवाज फरमाते हैं कि हदीस पाक में आया है कि एक बंदा होगा, उसकी नेकियां पहाड़ों जैसी होगी, और मीजान भर जाएगा उसकी नेकियों, और नेकियों का पलड़ा भारी हो जाएगा। ये भी बता दूं कि जो मीजान है ना, अल्लाह का जो तराजू है, दुनिया का तराजू उसके उलट है। यहाँ जो चीज भारी होती है वो नीचे की तरफ आती है, अल्लाह के तराजू में जो भारी होगी वो ऊपर की तरफ जाएगी, क्योंकि वो नूर की। हाँ, ये भी याद है, जो भारी पलड़ा होगा वो ऊपर जाएगा, और जो हल्का पलड़ा होगा वो नीचे आएगा, और बहुत बड़ा तराजू है वो। सुभान अल्लाह। ये भी एक बात है। अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम से पूछा गया, या रसूल अल्लाह, हम आपको कहाँ तलाश करें? मुझे क़यामत में 3 जगह तलाश करना, या मैं मीज़ान पे रहूंगा तराजू, या पुलसरात पे रहूंगा, या फिर मैं हौज़े कौसर पे रहूंगा। 3 जगह में से मुझे कहीं भी तलाश करना। हौज़े कौसर पे क्या कर रहे होंगे? का प्यासों को कौसर पिला रहा होगा। क्या मजा आएगा उस दिन। पीने वाले गुलाम होंगे, पिलाने वाले आका होंगे। अपने गोरे गोरे नर्म खूबसूरत हाथों से हुजूर पिलाएंगे और पीते जाएंगे। और फिर हौज़े कौसर पे सिर्फ हुजूर नहीं होंगे, अल्लाह के रसूल फरमाते हैं हौज़े कौसर के 4 कोने होंगे। एक पर अबू बकर होंगे, एक पर उमर होंगे, एक पर उस्मान होंगे, एक पर अली होंगे। और फरमाया जो अबू बकर का दुश्मन होगा अली उसको नहीं पिलाएंगे, और जो अली का दुश्मन होगा अबू बकर उसको नहीं पिलाएंगे। यानी कि ना इधर वालों की उधर जमनी है, ना इधर वालों की जमनी है। हमारा ही बेड़ा पार है, अहले सुन्नत का है बेड़ा पार। अस्हाबे हुजूर नज्म है और नाव है, इतरत रसूलुल्लाह की, अल्लाह अकबर। बल्कि हम तो ये कहते हैं हाथों से 4 यार के हमको मिलेंगे 4 जाम, दस्ते हसन हुसैन से और मिलेंगे जाम 2। इसलिए सहाबा को ही मानो, अहले बैत को ही मानो। अपने दिमाग न चलाओ, अपना दिमाग न चलाओ। हम दोनों को मानते हैं, क्योंकि ये भी हुजूर वाले हैं, ये भी हुजूर वाले। और हमें क्या हक है फर्क करने का? हमारा तो अकीदा ये है, हुजूर की गली में अगर कुत्ता भी बैठे तो हमारा मसलक ये कहता है उससे भी प्यार किया जाए। हुजूर के यारों की बात तो बहुत बड़ी है, हुजूर के प्यारों की बात तो बहुत बड़ी है। हमें तो दर्स दिया जाता है, रजा किसी सगे तैयबा के पांव भी चूमे, तुम और आह के कितना दिमाग लेके चले। इसलिए बहुत ख्याल रखिए तुम। और फिर मीजान पे क्या करेंगे? अगर उम्मत की नेकी कम पड़ेगी तो हुजूर अपनी तरफ से नेकी बढ़ाकर अपनी नेकी हमारी नेकी में मिलाकर पलड़ा भारी कराएं। अब हुजूर की नेकी जब अपनी नेकी में मिलेगी तो सोचिए पलड़ा कितना भारी होगा। सुभान अल्लाह, कैसा करम होगा। और जब पुलसरात होगी तो लोग पुलसरात से गुजरेंगे तो हुजूर हाथों को पकड़कर गुलामों को पुलसरात से गुजारे। तो उस वक्त तो गुलाम तमन्ना करेगा फासला और लंबा हो जाए। क्यों? क्योंकि फासला जितना लंबा होगा उतनी देर तक के यार के हाथ में हमारा हाथ होगा।
ہے، پھر وہ بھی مزے کی، محشر میں بھی محشر ہے کہ کس قدر حضور کے غلاموں کی اس دن شان ہو۔ تو بہرحال غریب نواز فرماتے ہیں کہ پہاڑوں جیسی نیکیاں نیکی اور میزان بھر گیا، بس اب جس کا میزان بھرا وہ دل میں سوچتا ہوگا ابھی جنت میں جانے کا حکم ہوگا اور ابھی جنت میں جانے کا حکم ہوگا۔ ایسے میں میرے آقا علیہ السلام فرماتے ہیں ایک چھوٹا سا کاغذ کا ٹکڑا اس کے گناہ کے پلڑے میں گرے گا اور اس کی نیکی کا پلڑا ہلکا ہو جائے گا، ساری نیکی اس کی ہوا میں اڑ جائے گی، ضائع ہو جائے گی، ختم ہو جائے گی، اور اس کا گناہ کا پلڑا بھاری ہوگا اور حکم ہوگا کہ اس ظالم کو منہ کے بل گھسیٹتے ہوئے جہنم میں لے جاؤ۔ وہ کہے گا مولا تیرا حکم ہے تو میں جہنم میں جاتا ہوں، لیکن مجھے یہ تو بتایا جائے کہ اس چھوٹے سے کاغذ کے ٹکڑے پہ لکھا کیا تھا جس نے میری ساری زندگی کی نیکی ضائع کر دی۔ تو اللہ کے رسول فرماتے اس سے کہا جائے گا تو نے صرف ایک مرتبہ زندگی میں صرف ایک مرتبہ چلا کر اپنی ماں سے یا اپنے باپ سے بات کی تھی، اسی چلانے کی وجہ سے ایک بار باپ کے سامنے چلا کر گفتگو کر کے انہیں دہشت میں مبتلا کیا، انہیں تکلیف میں مبتلا کیا، یا ماں کو چلا کر کے ڈرایا، دہشت میں مبتلا کیا، ایک بار ماں یا باپ کے سامنے چلانے سے اللہ نے تیری ساری زندگی کی کو ہلکا کر دیا۔ مجھے بہت خوبصورت بات یہاں یاد آئی، ہمارے مرشد آبرو سلسلہ چشتیہ شہباز اولیاء حضرت سیدی بابا فرید الدین گنج شکر رضی اللہ تعالی، یہ سلسلہ چشتیہ کی آبرو ہے بابا فرید، بڑے پیارے بزرگ ہیں بابا فرید الدین۔ غریب نواز نے کہا تھا قطب الدین ایسے شہباز کا تو نے شکار کیا ہے کہ اس کے ذریعے سے قیامت تک تیرا نام زندہ رہے گا۔ بابا فرید کے پاس ایک عورت آئی اور آ کر کہتی سرکار میری بیٹی کی شادی ہے، پیسوں کا انتظام نہیں، سرکار انتظام کر دیں۔ اب وہ اللہ والے لوگ، اب بابا فرید جیسا اللہ والا، بابا فرید جب پاک پٹن میں رہنے گئے تھے شروع میں تو ایک درخت کے نیچے قیام تھا اور جو کپڑوں کی پوٹلیاں اور جو سامان کی گٹریاں تھی نا وہ رکھنے کو جگہ نہیں تھی۔ پنجاب کے لوگ یعنی پاک پٹن کے لوگ بہت ستاتے تھے، رہنے نہیں دیتے تھے، تو سامان کہاں رکھیں اپنا، تھا تو تھوڑا ہی سامان، جگہ تو چاہیے، تو درخت پہ لٹکا کر رکھتے تھے سامان۔ اب جس کا خود کا چھت نہ ہو اس کے پاس آئیے کیا کہنے میری بیٹی کی شادی نہیں ہے، شادی ہے پیسے کا انتظام ہے۔ اب بابا فرید اور بابا فرید، فرید مطلب فرید، یہ ان کا نام نہیں فرید، ان کا نام ہے مسعود اور ان کا لقب ہے فرید۔ فرید کا مطلب ہوتا ہے یکتا، یکتا بے ہمتا، کوئی ہمسر نہیں، کوئی ثانی نہیں، ان کے دور میں وہ تھے فرید الدین۔ بڑھیا آئی، آنے کے بعد کہا پیسوں کا انتظام نہیں، سرکار بابا فرید نے کہا ایک کام کر مائی، وہ سامنے جو ڈھیلا پڑا ہے نا مٹی کا وہ ڈھیلا میرے پاس لا، وہ ڈھیلا لائی، فرمایا پکڑ اس کو، اس نے ڈھیلا پکڑا، بابا فرید نے سورہ فاتحہ پڑھی 3 بار۔ کتنی بار؟ کون سی سورت؟ سورہ فاتحہ کا مطلب زور سے بولیے الحمدللہ، ہی سب کو یاد ہے نا، سورہ فاتحہ 3 بار پڑھی، دم کیا، فرمایا اس کو ڈھانک لے اور گھر جا کے کھولنا۔ ڈھانک لیا، گھر جا کر کھولا تو وہ سونا بن گئی، مٹی کیا بن گئی؟ سونا بن گئی۔ اب وہ شادی بھول گئی، انسان تو لالچی ہوتا ہے، بابا صاحب نے کتنا آسان طریقہ بتایا مٹی کو سونا بنانے کا۔ اس نے شادی بھول گئی، بولا یار ایک ڈھیلے پہ اگر پڑھنا ہی ہے سورہ فاتحہ تو پھر ایک ڈھیلے پہ کیا پڑھنا، وہ ڈھیلے ہی جمع کرتی رہی مٹی کے، پورا گھر بھر دیا ڈھیلے سے، اور جب رات ہوئی تو فاتحہ پہ فاتحہ، فاتحہ پہ فاتحہ، فاتحہ پہ فاتحہ پڑھتی رہی، پھونکتی رہی، پڑھتی، رات سے صبح ہو گئی، وہ مٹی کے مٹی رہی۔ اس نے کہا بابا صاحب نے تو میرے سامنے یہی پڑھا تھا، اس کے سوا کچھ نہیں پڑھا تھا، اب سونا بنا دیا، اور میں رات بھر پڑھی، غصے میں صبح آئی، کہا سرکار کیا بات ہے یہ؟ فرمایا مائی کیا ہوا، تیرا مسئلہ تو حل ہو گیا، ناراض کیوں ہے؟ کہا کہ آپ نے سورہ فاتحہ پڑھا تو مٹی سونا بن گئی، میں پوری رات، آپ نے صرف 3 بار پڑھا تھا، میں پوری رات پڑھ کے پھونکتی رہی، وہ مٹی کے مٹی رہی۔ اور صحیح بتانا آپ نے فاتحہ کے سوا کچھ پڑھا تھا؟ کہا نہیں فاتحہ ہی پڑھا تھا، کچھ نہیں پڑھا تھا۔ تو کہا کہ آپ پڑھتے تو سونا، ہم پڑھتے تو مٹی۔ بابا صاحب نے مسکرا کے کہا او مائی فرید جیسی زبان تو لا، فرید جیسی زبان تو لا۔ کسی کو ٹائیفائڈ ہوتا ہے، ٹائیفائڈ کا مزہ، چائے پیتا ہے تو کیسی لگتی ہے؟ کڑوی، کیسی لگتی ہے؟ بولو چائے کڑوی ہے کہ زبان کڑوی ہے؟ کیا کڑوی؟ آدمی کہتا ہے چائے کڑوی ہے، آدمی کیا کہتا ہے؟
चाय कड़वी नहीं है। अगर चाय कड़वी होती तो सबको कड़वी लगती। तेरी जबान कड़वी हो गई है, क्यों? क्योंकि तुझे बीमारी है, बीमारी की वजह से तुझे चाय कड़वी लग रही है। ऐसे ही जैसे टाइफाइड वालों को चाय कड़वी लगती है, वैसे हमें गुनाहों का टाइफाइड हो गया है। जिस दिन ये गुनाहों का टाइफाइड खत्म हो जाएगा, हम भी सूरह फातिहा पढ़ेंगे और मिट्टी सोना बनती चली जाएगी। लेकिन कोई बीमारी के ये गुनाहों के टाइफाइड से निकले तो सही। देखो, जो लोग कुरान पढ़ते, कुरान उनके चिराग भी लोग नहीं बुझा सकते। मैंने बार बार अपनी कौम से कहा कि लोग हैरान है, कोरोना वायरस एक भूत सवार हो गया कोरोना वायरस का। कोरोना वायरस, फिर ये वायरस और वो वायरस, सारे वायरस ये वायरस में परेशान है। अरे नादान, सोच तो सही, कोई बस्ती से निकाल देगा, कोई ये कर देगा, कोई मार डालेगा, कोई कत्ल कर देगा, कोई लूट लेगा, कोई ये करेगा, वो यार कोई कुछ नहीं करेगा। अल्लाह की किताब पकड़ो, अल्लाह की किताब पकड़ो। तुम्हारे जलाए हुए चिराग भी कोई बुझा नहीं सकता। आपको मिटाना आसान नहीं है। कुरान पकड़ कर देखो। क्या वो मशहूर सा वाकया मेरे मुर्शिद सैयदी शमसुद्दीन तुर्क पानीपती का नहीं सुना कि सरकार साबिर कलियर ने कहा था, बाबा शाम्स जब तुझसे करामत का ज़ुहूर हो, समझ जाना मेरा इंतकाल हो गया, और आ जाना फिर सीधे कलियर, और फिर मेरा इंतकाल हो चुका होगा, लेकिन मुझे हाथ नहीं लगाना। शमसुद्दीन तुर्क पानीपती गए, दिन भर फौज में काम करते थे, रात को कुरान पढ़ते थे। बादशाह हमले पे हमले कर रहा था, नाकाम हो रहा था। एक दिन बादशाह ने रात के वक्त हाथ उठा के दुआ की, मौला कामयाबी नहीं मिलती। इरशाद होता है तूफान आएगा, और जिसका चिराग तूफान में भी जल रहा होगा, ये तो आपने बार बार सुना, उसका एंड सुन ले आप, आज खास उसका एंड सुन ले। शायद इसका एंड आपने नहीं सुना होगा अब तक, कम से कम मुझसे तो नहीं सुना होगा, उसका एंड सुन ले आप। बादशाह से कहा तूफान आएगा, चिराग नहीं बुझेगा। बादशाह तूफान का इंतजार करने लगा, तूफान आया, बादशाह बाहर निकला तो खेमे सबके उड़ गए थे। देखा कि एक चिराग जल रहा है, और वहां बैठकर कुरान पढ़ने वाला कुरान पढ़ रहा है। बाबा शमसुद्दीन क्या कर रहे थे? कुरान पढ़ रहे। वहां गए, पैर पकड़ लिए, सरकार आप दुआ कर दे किला फतेह हो जाए। फरमाया तू किसी गलत जगह आ गया, यहाँ क्या है? तो कहा कि हुजूर मुझे बताया गया ख्वाब में कि जो साहिब करामत होगा उसी की दुआ कबूल होगी। कहा कि साहिब करामत बहुत लोग हैं, मैं थोड़ी। तो कहा कि तवज्जो तो करें, इससे बड़ी करामत क्या होगी कि लोगों के खेमे उड़ गए और आपका चिराग भी नहीं बुझता, ये चिराग जल रहा है। वो चिराग क्यों जल रहा था? हजरत शम्स का चिराग क्यों जल रहा था? चिराग इसलिए जल रहा था कि वो चिराग की रोशनी में कुरान पढ़ रहे थे। चिराग की, यहाँ तो लाइट की रोशनी में भी कुरान नहीं पढ़ते, वो लोग चिराग की रोशनी में कुरान पढ़ते। तो मेरी गुजारिश है कुरान को आम किया जाए, कुरान को आम करें, कुरान पढ़ें, कुरान पढ़ाएं। अल्लाह ताला हम सबको कुरान पढ़ने की तौफीक अता फरमाए। और आज की इस मुबारक महफिल में अहद कर लें कि अपने घर के एक एक बच्चे को तवज्जो मेरी तरफ कर लें। बस अब इख्तिताम हो गया, ये जज हजरात तशरीफ ले आए हैं। जब जज आ जाते हैं तो फिर अपनी ज़रूरत नहीं रहती, और ये लोग मुझे बिठाते इसलिए कि जब तक जज नहीं आए तब तक बैठे। ये कोई तकरीर सुनने के लिए थोड़ी बिठाया ये तकरीर कहा कि जज आए तब तक बोलिए ना। तो हाँ, जज़ाकल्लाह, बड़ी नवाजिश। अल्लाह से आप लोग को मोहब्बत और सलामत रखे। असल ज़िंदगी हंस बोल के गुजारने का ही नाम है। हाँ, गुस्से गर्मी वाले लोग चिड़चिड़े हो सकते हैं, मुत्तकी नहीं हो सकते। हुजूर सबसे बड़े मुत्तकी थे, लेकिन सबसे ज्यादा मुस्कुराते थे। मुस्कुराते रहिए, मुस्कुराते रखिए। जिसकी तस्कीन से, मेरे इमाम ने कहा, जिसकी तस्कीन से रोते हुए हंस पड़े, उस तबस्सुम की आदत पे ना। मेरी गुजारिश है, सुन्नी दावत इस्लामी जैसी तहरीक आपके यहाँ अल्लाह के करम से मौजूद है, हमारे यहाँ मौजूद है। अपने घर के एक एक बच्चे को आलिम दीन, हाफिज कुरान बनाइए, अल्लाह के लिए बनाइए। आपका घर महफूज हो जाएगा। अगर आपका बच्चा हाफिज कुरान बन गया ना, हाफिज कुरान, तो वो अपने घर के खानदान के 700 लोगों के, ऐसे 700 लोगों की बख्शिश कराएगा जिन पर जहन्नम का अजाब लाजिम हो चुका हो। यानी जिनके लिए फैसला हो गया कि ये जहन्नम में जाएगा, वो हाफिज कुरान अल्लाह से कहेगा, मौला मैं हाफिज था ना, ये मेरे खानदान का आदमी, इसको बख्श दे। अल्लाह कहेगा जा तेरी वजह से बख्श दे। 700 लोग, वो इतनों को ले जाएगा, तो उस हाफिज का मर्तबा क्या होगा और उसके माँ बाप का मर्तबा क्या होगा। सुभान अल्लाह, क्या मर्तबा होगा उसके माँ बाप के सर पर
ایسا نورانی تاج رکھا جائے گا کہ اس کی روشنی سے پورا میدان محشر منور ہو جائے گا. اور اتنا آسان ہے بھائی, کتنا آسان ہے. میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں آپ کو اسکول سے ہٹا لو, نہیں, اسکول پڑھتے ہوئے حافظ ہے. یہاں جتنے بچے اسکول پڑھتے ہوئے حفظ کر رہے ہیں ذرا کھڑے ہو جاؤ تو. یہ سب بچے اسکول پڑھ پڑھ کے حفظ کر رہے ہیں, اور اس میں سے 6 بچے اس سال حافظ قرآن میں. کتنے؟ 5 بچے. معاف, جامعہ پہ 6 تھے, یہاں 5. وہ کون بچے؟ 5 بچے. اب بیٹھ جاؤ, وہ 5 کون ہے جو اس سال حافظ ہوئے یہاں سے؟ یہ 5 بچے. بیٹا تم کیا پڑھ رہے ہو ابھی؟ 10ویں پڑھ رہے ہیں. کیا نام بیٹے؟ عقیل احمد. تم کیا پڑھ رہے ہو بیٹا؟ کالج میں کیا کر رہے ہو؟ یہ CA بن رہے ہیں اور حافظ قرآن ہو چکے ہیں. تم کیا کر رہے ہو بیٹا؟ اسکول پڑھ چکے. کون سی, کہاں تک پڑھے ہو؟ 10ویں تک پڑھ کر انہوں نے قرآن حفظ کیا. تم بیٹا؟ یہ 11ویں 8ویں. ہمارے ساتھی ہیں, پرانے ساتھی عبدالرشید بھائی, یہ ان کا بیٹا ہے محمد رضوان. ہاں, میں بھی سوچ رہا تھا وہاں بیٹھے بیٹھے, یہ آخری میں انہوں نے پڑھا نا, پورا حفظ ہو گیا ان کا مکمل. میں نے سوچا اس کے باپ کا نکاح میں نے پڑھایا تھا, اب یہ اتنا بڑا ہو گیا کہ اس کا نکاح پڑھانے کا وقت ہے. اللہ تعالیٰ نے مجھے بھی کتنی عمر عطا فرمائی, اس کے باپ کا نکاح بھی پڑھاؤں, اس کا ہی پڑھاؤں گا انشاءاللہ, اس کے بیٹے کا بھی پڑھاؤں گا. کیا نام ہے بیٹا تم کیا کر رہے ہو؟ 11ویں. یہ بھی پڑھ رہے ہیں آرٹس میں, اور یہ حافظ قرآن. یہ 5 بچے. یہی اسکول نہیں چھوڑنا, اسکول پڑھتے ہوئے دین دنیا دونوں ساتھ ساتھ بیٹھو. یہ میں نے اسی ممبر پہ بیٹھ کر ختم قرآن کے وقت ایک بات کہی تھی کہ ہم وہ دور چاہتے ہیں کہ جو تراویح پڑھانے والا ہو وہ ڈاکٹر ہو, ٹیچر ہو, وکیل ہو, انجینئر ہو. انشاءاللہ یہ منظر آپ چند سالوں کے اندر اندر دیکھیں گے. آپ کا تعاون چاہیے, آپ کی مدد چاہیے. مدد اور تعاون میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ چندہ دے کر کرو, چندہ دینا ہو دو, مت دینا ہو مت دو. چندے کی کوئی بات نہیں ہے, دین کا کام اللہ رسول کی مدد سے چلتا ہے. اپنے بچے دو ہمیں, اپنے بچے. آپ سے ہمیں یہ تعاون چاہیے کہ آپ کے بچے چاہیے ہمیں. اور جیسے آپ اسکول کے لیے اپنے بچوں کو تنبیہ کر کر کے بھیجتے ہیں, ویسے مدرسے میں بھیجیے یہاں. اور رپورٹ, مفتی صاحب نے کہا نا ہر مہینہ رپورٹ جاری ہے, محنت ہو رہی ہے. دارالعلوم میں جو بڑے دارالعلوم میں جو تنخواہ دی جاتی ہے سنی دعوت اسلامی, وہ اس مدرسے میں دے رہی ہے پارٹ ٹائم پڑھانے والوں کو. وجہ کہ بچے اچھے سے تعلیم حاصل کریں, سلسلہ جاری رہے, مضبوط تعلیم ہو. تو ماں باپ کے سر پہ تاج ہوگا, تاج. کچھ آخرت کے لیے کر لو. آپ کا بچہ, میں یہ تھوڑی کہتا حافظ بننے کے بعد آپ امامت ہی کرائیے. ارے حافظ بننے کے بعد آپ اس کو کرانہ دکان پہ بٹھائیے, سال بھر کرانہ دکان سنبھالے گا, اس کے بعد وہ رمضان شریف میں تراویح پڑھائے گا. اورنگزیب سال بھر حکومت سنبھالتے تھے اور رمضان شریف میں دلی کی جامع مسجد میں تراویح پڑھاتے تھے. اور کیسے حافظ بنے, اب وہ بات پوری بول کے پوری کر دیتا ہوں, ختم کر دیتا ہوں. جو لوگ سن چکے ہیں وہ سن چکے, جو نہیں سنے ان تک پہنچے. میری بہنوں تک میری آواز پورے شہر میں پہنچ رہی ہے. ماؤں سے بھی کہتا ہوں, جنتی بننا ہے, موقع ہے, اپنے بچوں کو عالم حافظ بناؤ. آپ کے لیے نجات کا ذریعہ بنے گا آپ کا بچہ. اورنگزیب کے بیٹے حافظ قرآن بنے. حافظ قرآن بنے تو اورنگزیب نے کہا جاؤ بیٹا دادا کو سلام کر, یعنی شاہ جہاں کو. کس کو؟ صاحب عالم شاہ جہاں کو سلام کر کے وہ گئے. اور جانے کے بعد شاہ جہاں کو, جن کا لقب تھا ہندوستان میں صاحب عالم, صاحب عالم ذل الہی, تاریخ میں ان کے القابات. بڑا بادشاہ, بڑا بادشاہ. اتنا بڑا بادشاہ ہو کر بھی کبھی تہجد نہیں چھوٹی اس شخص کی. شاہ جہاں تہجد گزار بادشاہ گزرا ہے, کبھی نماز نہیں چھوٹی اس شخص کی. شاہ جہاں جسے لوگوں نے تاریخ الٹ پلٹ کر دی, بادشاہوں سے بدگمان کرا دی. تو حضرت صاحب عالم شاہ جہاں سے کہا کہ جاؤ دادا کو سلام کر کے آؤ, شاہ جہاں کو سلام کر کے. یہ بیٹھے تھے قلعے میں, بچے آئے, دادا جان السلام علیکم. ہاں بیٹا سلام, عید ہے آج. نہیں دادا عید نہیں ہے, لیکن عید سے بڑا دن ہے. کہا کیا عید سے بڑا دن؟ تو کہا کہ آج ہم دونوں بھائیوں کا قرآن ختم ہو گیا, ہم نے حفظ کر لیا. کہا چلو بھاگو یہاں سے. اور دادا جی حفظ کیا نا؟ کہا ہاں اسی لیے بھگا رہا ہوں. کہا کیوں؟ اس میں تو بیٹا تیرے باپ کا فائدہ ہے, ہمارا کیا فائدہ ہے؟ تیرے باپ کے سر پہ جنت کا تاج سجے گا نا. ارے اس دن مجھے خوشی ہوتی کہ میرا بیٹا بھی حافظ قرآن ہوتا. بچے گئے, ابا دادا ایسا ایسا کہہ رہے تھے. کہا بیٹا تیرے دادا کو جا کے کہہ دے کہ بابا کے سر پہ بھی انشاءاللہ تاج ہوگا, میں بھی آج سے حافظ قرآن بنوں گا. اور حکومت سنبھالتے ہوئے صرف 6 مہینے میں اورنگزیب نے قرآن شریف یاد کر لیا. وہ حکومت سنبھال کر کے 6 مہینے میں قرآن حفظ کر سکتے ہیں اورنگزیب؟
تو ہم لوگ کرانہ دکان سنبھال کر نہیں کر سکتے، ہم لوگ دکان چلا کر نہیں کر سکتے۔ ارے آپ سوچیں، حضور تاج الشریعہ اتنے بڑے عالم دین ماضی